नाज़रीन ग्रामी, आज हम आपको इंसानी तारीख के 5 दरिंदा सिर्फ डॉक्टरों के बारे में बताएंगे जिन्होंने ऐसे ऐसे होशरुबा वाकयात को जन्म दिया जिन्हें सुनकर हजरत इंसान की रूह कांप उठती है कि ये डॉक्टर थे या कसाई। पर ये जानने के लिए इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं लिंडा बरफील्ड की। आपको ये जानकर हैरत होगी कि इस अकल से पैदल औरत का मेडिकल फील्ड से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं था, मगर ये खुद को डॉक्टर कहलवाने की बहुत शौकीन थी। इसके पास डॉक्टरेट की कोई डिग्री तो नहीं थी, अलबत्ता कुछ अरसा नर्सिंग के शोबे से जुड़े रहने की वजह से इसको डॉक्टर मानने वालों की कमी भी नहीं थी। इस औरत का कहना था कि हर बीमारी का इलाज एक ही है और वो है कम खाना। इसके अस्पताल में दाखिल हर तरह के मरीज को दिन में एक टाइम का खाना दिया जाता था, और वो भी सूप की शक्ल में, जो कि सिर्फ पिया जा सके। सन 1913 में लिंडा को 2 साल की कैद की सजा सुनाई गई, क्योंकि इसके अस्पताल में पिछले 3 महीनों से एडमिट एक मरीज मौत की वादी में चला गया। मरते वक्त उस मरीज का वजन 22 किलोग्राम था, जिससे साफ जाहिर था कि इसकी मौत खाना न देने की वजह से हुई है। मगर कहानी यहीं पर खत्म नहीं होती। जेल से छूटने के बाद इस जाहिल औरत ने एक और क्लिनिक खोल लिया और फिर से डॉक्टर का लिबादा ओढ़कर वही खेल खेलने लगी। 1915 से लेकर इस औरत ने अपनी मौत तक यानी 1938 तक इस क्लिनिक में अपने अंदाज से मरीजों को अजियत और तकलीफ में मुब्तला रखा, और यह सिलसिला इसकी मौत के बाद ही खत्म हुआ। दोस्तों, अब बात करते हैं वाल्टर फ्री नामी इस दरिंदे की, जो खुद को डॉक्टर कहता था, मगर इसके खौफनाक जराइम सुनकर इसे इंसान कहना भी दुरुस्त नहीं। यह शख्स एक धात के राड को आंख के कोने से इंसानी जिस्म में दाखिल करता और उसे दिमाग तक ले जाता। आप समझ सकते हैं कि यह कितना खतरनाक अमल है। वो इसको अपने पास आए हर मरीज पर अप्लाई करता और कहता कि दिमाग के नर्वस सिस्टम के जरिए इलाज करता हूं। यहां तक कि वो किसी मरीज को सुन या बेहोश भी नहीं करता था। पैसे कमाने के चक्कर में ये इंसानियत से ही गिर गया। इसके पास जो मरीज आता, इलाज के बाद अक्सर उसकी मौत हो जाती। जब अमवात की तादाद बढ़ने लगी तो एक दफा मेडिकल डिपार्टमेंट के चंद अफसरान ने वाल्टर फ्री मैन के क्लिनिक का दौरा किया, और तहकीकात से यह इंकिशाफ हुआ कि इसके पास आने वाले सब मरीजों की मौत ब्रेन हैमरेज या फिर दिमाग की रसौलियों से हुई, जिसके बाद इस नीम हकीम नुमा दरिंदा सिर्फ डॉक्टर पर पाबंदी आयद कर दी गई। उर्दू कवर के हमसफर दोस्तों, जॉन बोडकिन एडम्स भी उन डॉक्टर्स में शुमार होता है जिन्होंने तारीख में होशरुबा कारनामे सर अंजाम दिए। 160 से ज्यादा मरीजों को मौत की वादी में पहुंचाने वाला यह डॉक्टर डेथ डॉक्टर के नाम से भी जाना जाता है। यह सरफिरा डॉक्टर अपने मरीजों को इलाज की मद में नशे का आदी बना देता था। हीरोइन की एक खासी मिकदार यह दवाई के तौर पर उन मरीजों को देता था जिसको सादा लो अफराद इस्तेमाल कर लेते थे। इस घिनौने अमल से इसने 1956 तक इतनी दौलत इकट्ठी कर ली कि वो इंग्लैंड का सबसे अमीर तरीन डॉक्टर कहलाया जाने लगा। एक पुरस्कार बात यह थी कि पैसे का लालची ये डॉक्टर अपने मरीजों से एक एग्रीमेंट साइन करवाता था, जिसमें यह लिखा होता था कि इलाज के दौरान अगर मरीज मर गया तो इसकी सारी दौलत इस डॉक्टर की हो जाएगी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इतने कत्ल करने के बाद भी कोई इसको सजा नहीं दे सका। साफ सबूतों के बावजूद अदालत इसे मुजरिम करार न दे सकी, क्योंकि कानून तो अंधा होता है। नाज़रीन ग्रामी, आपको बताते चलें कि जापानी आर्मी में शिरू इशी नामी एक मेडिकल ऑफिसर था। यूनिट नंबर 731 का इंचार्ज होने के नाते सारे डॉक्टर इसके मातहत काम करते थे। ये ऑफिसर जिंदा इंसानों पर ऐसे तजुर्बात करता जो कि जानवरों पर करना भी मना थे। वो ये चाहता था कि ऐसे मेडिकल हथियार बनाए जाएं जिनसे दुश्मन को खत्म किया जा सके। ये सफाक डॉक्टर इंसानों के जिस्म में इंतहाई खतरनाक बैक्टीरियाज इंजेक्शन से दाखिल करता, जिससे वो इंसान तड़प तड़प कर जान दे देता। इस तरीके से शिरू इशी ने दर्जनों इंसानों का कत्ल किया। कुछ मालूमात इसे इन तजुर्बात से हासिल भी हुई थी, जिसे इसने एक किताब की शक्ल में महफूज कर रखा था। मगर इसने ये किताब अपनी रिटायरमेंट से कुछ अरसा कबल अमेरिका को महंगे दामों फरोख्त कर दी। कहा जाता है कि आज भी ये मालूमात अमेरिकी साइंटिस्ट के काम आ रही हैं और इन्हीं की बुनियाद पर खतरनाक वायरसेस तैयार किए जाते हैं। नाज़रीन ग्रामी, अब बात करते हैं दुनिया के सफाक तरीन डॉक्टर की, जिसका नाम जोसेफ मेंगल था। इस डॉक्टर को दूसरा हिटलर कहा जाता था और यह हिटलर की फौज का चीफ भी रहा। यह शहर शहर जाकर फ्री कैंप लगाता और यह जाहिर करता कि इसे मासूम बच्चों से बहुत प्यार है, मगर इसकी आड़ में वो अपने मकासद हासिल करना चाहता था।
अपनी ادویات بنانے کی غرض سے اس درندہ صفت انسان نے معصوم بچوں کے جسم میں لیتھل نامی خطرناک کیمیکل کے انجیکشن لگائے۔ اس کے پاس آنے والے بیمار بچے ہمیشہ مر کر ہی واپس جاتے تھے۔ 1945 کی ورلڈ وار 2 کے بعد یہ ڈاکٹر امریکہ جا کے روپوش ہو گیا، کیونکہ اسے اپنے کالے کرتوتوں کا علم تھا اور اس کے دل میں یہ ڈر بھی کھٹک رہا تھا کہ کسی کی کمپلین پر اسے گرفتار ہی نہ کر لیا جائے۔ اس لیے اپنے عہدے سے ہٹنے کے بعد دنیا کی نظروں سے اوجھل ہو گیا اور 1978 میں یہ پراسرار طور پر اپنے کمرے میں مردہ پایا گیا۔ پیارے ساتھیوں، میڈیکل کی تاریخ میں ایسے کئی اور ڈاکٹرز بھی ہیں جنہوں نے انسانیت کو بھاری نقصان پہنچایا، لیکن ہم آپ کو میڈیکل کے چند پراسرار کیسز کے بارے میں آگاہی دیتے چلیں، جس میں سب سے پہلا کیس ایسی خاتون کا ہے جو اپنی آنکھوں کی حرکت کی آواز سن سکتی ہے۔ 8 سال پہلے کی بات ہے کہ برطانوی علاقے لنکاشائر سے تعلق رکھنے والی جولی ریڈ فرن مقبول کمپیوٹر گیم ٹریٹرس کھیلنے میں مصروف تھی کہ اس نے ایک مزاحیہ تیز آواز سنی۔ شروع میں تو اسے اندازہ نہیں ہو سکا کہ یہ شور کہاں سے آ رہا ہے، مگر پھر اسے احساس ہوا کہ یہ آواز اسی وقت آتی ہے جب وہ اپنی آنکھوں کو حرکت دیتی ہے، یعنی جولی اپنی آنکھوں کی پتلیوں کی آواز سن رہی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جولی کو یہ بھی معلوم ہوا کہ وہ اپنی شریانوں میں دوڑتے ہوئے خون کی آواز کو سننے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے، بلکہ کھانا چبانے کی آواز تو اس کے لیے اتنی بلند ہوتی ہے کہ اسے کھانے کی میز پر کسی اور کی بات سنائی ہی نہیں دیتی۔ مگر پھر بھی سب سے بدترین چیز اس وقت ہوئی جب ٹیلی فون بجنے کے بعد اس کی آنکھیں خود بخود تیزی سے گھومنا شروع ہو جاتی۔ بعد ازاں جولی میں SCDS نامی مرض کی تشخیص ہوئی۔ یہ ایک ایسا نایاب مرض ہے جس سے کان کی اندرونی ہڈیاں کثافت سے محروم ہو جاتی ہیں، جس سے سماعت بہت زیادہ حساس یا تیز ہو جاتی ہے۔ ڈاکٹروں کو اس مرض کا علم 1990 کی دہائی میں ہوا تھا اور جولی کو بھی اس سے نجات دلانے کے لیے بڑا آپریشن کیا گیا اور طبی ماہر جولی کے ایک کان کی سماعت کو معمول پر لانے میں کامیاب ہو گئے۔ تاہم اب بھی اس کا ایک کان آنکھوں سے لے کر جسم کے ہر عضو کی آواز سننے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ناظرین گرامی، دنیا میں ایک ایسا لڑکا بھی ہے جسے بھوک کا احساس نہیں ہوتا۔ 12 سالہ لنڈن جونز امریکی ریاست آئیوا کا رہائشی ہے اور 2013 کی ایک صبح وہ بیدار ہوا تو اسے معمول کے مطابق بھوک محسوس نہیں ہوئی۔ وہ غشی محسوس کر رہا تھا اور اس کی کھانسی رک ہی نہیں پا رہی تھی کیونکہ بلغم نے اس کے سینے کو بلاک کر رکھا تھا۔ لندن کے والدین اسے فوری طور پر ہسپتال لے کر گئے، جہاں بچے کے بائیں پھیپھڑے میں انفیکشن کا انکشاف ہوا اور جلد ہی اس کا علاج کر لیا گیا۔ مگر صحتیابی کے بعد گھر واپسی پر بھی لندن کو پھر کبھی بھوک محسوس نہیں ہوئی، جس کی وجہ کھانے پینے کی خواہش نہ ہونا تھا، جس کے نتیجے میں اس کا وزن تیزی سے کم ہوا۔ ڈاکٹر لندن کے اندر بھوک اور پیاس کی کمی کی وجہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ڈاکٹروں کے مطابق لندن ممکنہ طور پر اس انوکھے مرض کا شکار دنیا کا واحد فرد ہے۔ اب لندن کو کھانا اور پینا یاد دلایا جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کے اساتذہ سکول کے اندر اسے کھانے کی عادت کی جانب ڈالنے کی کوشش کرتے نظر آتے ہیں۔ دوسری جانب ڈاکٹر تاحال لندن کی اس بیماری کی وجہ جاننے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، مگر ابھی بھی اس بارے میں یقین سے کوئی بات سامنے نہیں آ سکی۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کی رائے آج کی ویڈیو کے حوالے سے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔